अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। पाकिस्तानी ड्रामों की बात हो और कोई टॉपिक ऐसा हो जिस पर ड्रामा ना बना हो, ये इम्पॉसिबल है क्योंकि पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री के पास बेशुमार टॉपिक हैं जिस पर अब तक ड्रामे बन चुके हैं। वैसे तो रोमांस हर ड्रामे का हिस्सा है। कहीं एक तरफा मोहब्बत दिखाई जाती है, कहीं जुनूनी मोहब्बत। मगर आज जिन ड्रामों की हम बात करने वाले हैं वो बहुत मुख्तलिफ और कुछ खौफजदा करने वाले भी हैं। जी हाँ, हम बात करेंगे ब्लैक मैजिक पर मबनी ड्रामों की, जिसमें अपनी मोहब्बत को हासिल करने के लिए उसका सहारा लिया हो या किसी को जिंदगी से निकालने के लिए ये काम किया गया हो। ऐसे ड्रामे तो बने, मगर इसका मकसद हरगिज ब्लैक मैजिक को प्रमोट करना नहीं था, बल्कि ऐसा करने वालों का अंजाम भी बहुत बुरा दिखाया गया। नाज़रीन, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि हम आपकी एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। अब हम अपना काउंटडाउन शुरू करते हैं। नंबर 10, दिल नवाज। दिल नवाज की कहानी को कहा जाए कि ये हॉरर भी है तो गलत नहीं। जहां ब्लैक मैजिक का जिक्र हो वहां हॉरर खुद ब खुद हो जाता है। जी हाँ, इस ड्रामे की कहानी भी कुछ यूं ही थी कि दो मोहब्बत करने वालों के दरमियान तीसरा यानी हीरो फवाद की माँ, जो कि किरण को अपनी बहू के तौर पर तस्लीम नहीं करती, तब वो काला जादू का सहारा लेती हैं। शादी तो वो करवा देती हैं। बाद में वो मनाल पर काला जादू करना चाहती हैं, जिसके लिए एक औरत के पास गई जो काले जादू जैसे अमल में मशहूर है। काला जादू करने वाली ने अपने मौक्कल को वहाज के पास भेजा, जो नीलम मुनीर हैं। नीलम मुनीर मनाल को तंग करने की गर्ज से वहां जाती है, मगर वहाज की मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाती है। अब वो अपने मफाद के लिए भी इन दोनों को अलग करना चाहती है। ये मनाजिर बहुत खौफनाक थे। खास तौर पर नीलम की पुरस्रार आंखों ने इस ड्रामे को और भी खौफनाक बनाया। नंबर 9, काला जादू। ये ड्रामा नाम से ही जाहिर है इसकी कहानी किस तरह की होगी। तो इस ड्रामे की कहानी अपने नाम की तरह काले जादू के गिर्द घूमती है। इसका दूसरा सीजन भी ARY डिजिटल से नशर किया गया। इस ड्रामे में बहुत से किरदार हैं जो काले जादू के जेर असर नजर आते हैं। बहुत से खानदानों को दिखाया गया जो काले जादू की वजह से बहुत सी मुश्किलात का शिकार हैं। इसमें मुख्तलिफ खानदानों को काला जादू जैसी मोहलक बीमारी से तबाह होते दिखाया गया कि किस तरह ये नाजायज काम एक खानदान को तबाह कर देता है। नंबर 8, तारे अनकबूत। तारे अनकबूत ड्रामे की कहानी भी काले जादू पर मबनी है, लेकिन ये ड्रामा कुछ बोल्ड भी था, जिसकी वजह से इस पर तनकीद भी की गई। मगर इस ड्रामे में तल्ख हकीकत दिखाने की कोशिश की गई। यह ड्रामा ताबिंदा के गिर्द घूमता नजर आया, जो काले जादू में एक्सपर्ट है और उसकी जिंदगी मकड़ी के जाले की तरह, जबकि उसके शौहर ने मजीद उसका साथ देने से इनकार कर दिया और वो लोगों के लिए भी काला जादू करती थी, मगर बाद में उसकी अपनी जिंदगी मुश्किलात का शिकार हो गई। नंबर 7, बंदिश। बंदिश ड्रामे की कहानी काले जादू पर मबनी थी, मगर ये ड्रामा हॉरर भी बहुत ज्यादा था। ये वो ड्रामा था जो बहुत हिट भी रहा, जिसमें सबकी परफॉर्मेंस लाजवाब थी, जिसके पार्ट 2 भी जल्द ही आने के चांसेस हैं। ड्रामे में मोहब्बत ना मिलने पर कई साल का बदला सुम्बुल नामी औरत ने काला जादू के जरिए लिया, और ये अमल उसने खुद अपने हाथों से किया, जिसके लिए कई साल उसने इंतजार किया। कई साल की कदूरत उसने जुनैद के हंसते बसते घर को बर्बाद करके निकाली। इस ड्रामे की कहानी मधिया के गिर्द घूमती है, जिसकी जुनैद से शादी हुई और उसकी 3 बेटियां भी हैं। दूसरी तरफ सुम्बुल, जो कॉलेज के ज़माने में जुनैद से मोहब्बत करती थी। जुनैद के रद्द किए जाने का एहसास कई साल बाद भी उसके दिल में जलता रहा, जिससे बदला लेने के लिए उसने काले जादू का अमल सीखना शुरू किया। अपनी बहन को जुनैद के पीछे लगाया कि वो दूसरी औरत में मसरूफ रहे और उसका काम आसान हो। उसने मदीहा के घर पर काला जादू करना शुरू किया, जिसकी वजह से उसकी तीनों बेटियों पर असर होने लगा। छोटी बेटी की तबीयत भी खराब रहने लगी, जबकि जुनैद घर छोड़कर दूसरी शादी कर चुका था। ड्रामे में सबके किरदार ही मशहूर हुए। नंबर 6, नीली जिंदा है। ये ड्रामा ARY डिजिटल पर 2022 में नशर हुआ। इसकी असल कहानी हॉरर है, मगर काला जादू भी इस ड्रामे का हिस्सा था। इसमें काले जादू को भी दिखाया गया। एक मैरिड कपल को दिखाया गया, अमान और उसकी बीवी सुम्बुल, जिसकी एक बेटी है मनाल, जो बोल नहीं सकती। उसकी सास, जो बेटे को बीवी से दूर करने के लिए काला जादू करती है, जबकि वो दोनों जिस घर में जाते हैं वो पहले से असर में है। मगर सास के काले जादू की वजह से सुम्बुल को बहुत से मसाइल का सामना करना पड़ा। नंबर 5,
عشق میں کافر۔ اس ڈرامے میں کہانی مختلف ضرور تھی لیکن کالے جادو کے موضوع پر بنی تھی۔ عروج جو میڈیکل کالج میں ڈاکٹر بننے کے ارادے سے پڑھنے جاتی ہے مگر فہد کی پرسنالٹی سے متاثر ہو کر وہ اس سے محبت کر بیٹھتی ہے جو یک طرفہ ہوتی ہے کیونکہ فہد اپنی کزن دعا کو پسند کرتا ہے۔ عروج فہد کو ہر قیمت پہ حاصل کرنا چاہتی ہے اور فہد کو حاصل کرنے کے لیے وہ منفرد حربہ استعمال کرتی ہے جس کے لیے کالا جادو سیکھتی ہے اور عملیات کے ذریعے اسے اپنا گرویدہ بنا لیتی ہے۔ وہ کسی سے نہیں بلکہ خود اپنے ہی عمل سے اس سے شادی کرتی ہے۔ فہد عروج کے ساتھ جادو کے زیر اثر شادی تو کر لیتا ہے۔ عروج جادو کی طاقت سے اسے حاصل بھی کر لیتی ہے مگر فہد کا دل ابھی بھی دعا کے لیے دھڑکتا ہے۔ کافی وقت گزرنے کے بعد فہد کو حقیقت معلوم ہو جاتی ہے کہ عروج کالا جادو جیسا برا کام کرتی ہے اور اسی کے ذریعے وہ اسے حاصل کرنے میں کامیاب ہوئی۔ یہ حقیقت جان کر فہد اسے طلاق دے دیتا ہے جبکہ اپنی بیٹی ایمان کو بھی ساتھ لے جاتا ہے۔ تب عروج کو اپنے عمل کا برا انجام بھگتنا پڑتا ہے۔ نمبر 4، نظر بد۔ یہ ڈرامہ بہت سبق آموز اور حقیقت پر مبنی تھا۔ اس میں دکھایا گیا کہ لوگ کس طرح حسد کی آگ میں جل کر سب کچھ برباد کر دیتے ہیں۔ سارا خان اور اظفر علی کزن ہیں جو اس کو پسند کرتا ہے مگر سارا اسے پسند نہیں کرتی جبکہ وہ دونوں کزنز ایک ہی گھر کے الگ الگ پورشنز میں رہتے ہیں مگر سٹیٹس کا فرق دونوں میں بہت ہے جس کی وجہ اظفر کی ماں ان لوگوں سے خائف رہتی ہے۔ علی عباس جو سارا کی خالہ کا بیٹا ہے وہ جب سارا کو پسند کرتا ہے ان دونوں کی منگنی ہو جاتی ہے تو اظفر اور اس کی ماں حسد کی آگ میں جل کر سارا اور اس کے گھر والوں پر کالا جادو کرواتے ہیں جس سے ان کا گھر برباد ہو جاتا ہے۔ انہیں بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ نمبر 3، قدرت۔ قدرت ڈرامے کی کہانی بہت حساس موضوع پر ہے۔ اس میں کالا جادو کے بہت سے سائیڈ ایفیکٹ کو ظاہر کیا گیا ہے جو دوسرے ڈراموں سے منفرد ہے۔ اس میں یہ دکھانے کی کوشش کی گئی ہے کہ کس طرح انسان کا یقین اور وہم اسے برباد کرتا ہے۔ ساتھ ہی رشتوں کے احساس کو بھی دکھانے کی کوشش کی گئی ہے۔ ڈرامے میں واضح طور پر دکھایا گیا کہ جو لوگ اس طرح کے برے کاموں میں ملوث ہیں وہ خود بھی سکون سے نہیں رہتے۔ نمبر 2، محبوب آپ کے قدموں میں۔ اس ڈرامے کی کہانی میں بھی محبت کو حاصل کرنے کے لیے کالے جادو کا استعمال کیا گیا ہے۔ سکینہ جو سعد کو پسند کرتی ہے مگر سعد زباب سے محبت کرتا ہے اور اسی سے شادی کرتا ہے۔ یہ بات سکینہ سے برداشت نہیں ہوئی جبکہ وہ اب اس کے بڑے بھائی کی بیوی تھی مگر زباب پر کالا جادو کرواتی رہی۔ وہ بیمار رہنے لگی یہاں تک کہ اسے پاگل سمجھا جانے لگا اور دونوں کی طلاق ہو گئی۔ اس ڈرامے کا بھی یہی مقصد تھا کہ کس طرح بلیک میجک نے ایک ہنستے بستے کپل کی زندگی کو آگ لگا دی۔ نمبر 1، دریچہ۔ اس ڈرامے کی کہانی ایسے خاندان کے گرد گھومتی ہے جو کالے جادو کے زیر اثر تھا۔ ماہین جس کی شادی اس گھر کے بڑے بیٹے فیضان سے ہوئی جو ذہنی طور پر ٹھیک نہیں ہے اور پہلے بھی شادیاں کر چکا ہے، اپنی بیوی پر تشدد کرتا ہے۔ ماہین کو اس گھر میں بہت سے چیلنجز کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اسے گھر میں بہت غیر معمولی چیزوں کا احساس ہوتا ہے اور وہ معاملے کی تہہ تک پہنچتی ہے۔ کسی نے اپنا پرانا بدلہ لینے کے لیے اس گھر پر کالا جادو کیا تھا اور فیضان کی بیماری بھی اسی جادو کے اثرات سے تھی۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ کو ان میں سے کون سا ڈرامہ پسند ہے ہمیں کامنٹ میں ضرور بتائیں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئے گی۔ ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔